बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर सियासत के प्लेट फॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि इमरान खान की सियासत के दिन रह गए हैं 10, फिर बस ख़त्म, कहानी इमरान खान की ख़त्म हो जाएगी। ये मामला क्या है इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपसे अर्ज़ करूं कि इमरान खान के जो है क्या कहते हैं बेवकूफ़ियाँ या एक इलॉजिक लॉजिक जो है वो मुसलसल पायन उन्होंने मुसलसल रगड़ता ही चला जा रहा है। देखिए उन्होंने CNN को इंटरव्यू दिया, उत्थे पायन भी होए, देखो होए अंग्रेजी च ने, इस करके ना प्रॉब्लम यह है कि इतों के लोगों को ज़्यादा समझ नहीं आई, लेकिन पायन बकायदा बिस्त होए और उसको एक्सपोज करने के लिए ज़ाहिर है ये हुकूमत को चाहिए एक्सपोज करे, ज़ाहिर है ये मुस्लिम लीग नून के मीडिया सेल्स को चाहिए, ज़ाहिर है कि ये पीपल्स पार्टी वालों को चाहिए, लेकिन उन्होंने जड़ा ना मतलब पट्टी सुता है, यानी उनको किसी किस्म का इस बात का कोई फ़िक्र फाका ही नहीं है। ये जो हैं अपना वजारत इत्तलात वाले कि जनाब वो इस पर को काम करें, ठीक है, जितना का हम एक्सपोज कर सकते हैं उतना कर देते हैं, क्योंकि इमरान खान पर तनकीद करना या हुकूमत वक्त पर तनकीद करना, किसी भी एक ऐसे सियासी रहनुमा पर तनकीद करना जो कि पाकिस्तान की तकदीर का मालिक व मुख्तार रहा है या वो बनने जा रहा है या वो चांस ने जो भी पावर प्ले के अंदर है उसके उस पर तनकीद करना, उस पर नज़र रखना हमारा काम है। तो उस इंटरव्यू को असर मैंने सुना था जो है अपना CNN वाला, उस पर मैंने बात की, फिर मैंने TRT वाला सुना, फिर पान मायूसी हुई, फिर भी उस पर बात की। सर अब DW का सुना है, यकीन कीजिए बड़ा ही दिल दुखता है यार, ये बंदा साडा प्राइम मिनिस्टर रहा। मैं कहता हूँ कि वो लोग जिन्होंने इसको सिलेक्ट किया, जो सिलेक्टर्स थे यार, कम अज़ कम उनके हाथ में दोबारा इस तरह का इख्तियार नहीं आना चाहिए। और बड़ी अच्छी बात है, अल्लाह का शुक्र अदा करो कि उन्होंने क्या पाए नजी बिल्कुल ए पोलिटिकल। देखें ये चॉइस थी उनकी कि एक ऐसा बंदा जो इल्ज़ाम लगा रहा है, कोई बंदा सोचता है यार बात करते हुए आप अपने मुल्क की प्रीमियर एजेंसी के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि जनाब उनके एक मेजर जनरल जो कि ज़ाहिर है कि बहुत अहम मुद्दे पर फाइज हैं एजेंसी के अंदर, उन्होंने आपको मारने की प्लानिंग की और ये आप डिटाई के साथ इल्ज़ाम लगा रहे हैं। ये पॉलिटिकल लोग होते हैं ना, ये शहबाज शरीफ साहब हो गए, राना सनाउल्लाह साहब हो गए, इन्हें तो इल्ज़ाम लगते रहते हैं। ये पॉलिटिकल लोगों के ऊपर इल्ज़ामात का सिलसिला ना कभी रुका है ना रुकेगा, इनकी कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन आप उस अदारे की साख को नुकसान पहुँचा रहे हैं इंटरनेशनली, उसको एक्चुअली एक रोग अदारा कह रहे हैं, जो अदारा पाकिस्तान की सलामती का ज़ामिन है और जो अदारा जो है जिदी वजह तो असी सारे 22 करोड़ लोग है बड़े आराम नाल सिर दे बांह थले रख के ना वो असी खैर निबड़ लांगे राह दे नाल, तो उधर भाई ने बदनाम करने पर रहा है। और मुझे हैरानी इस बात पर होती है कि ये जो ISI वाले हैं इन्हों का खून क्यों नहीं खोल रहा भाई ने, इन्हों क्यों नहीं गुस्सा आया या ये क्यों नहीं इमरान खान नू वागा पा रहे कि यार को खुदा दा खौफ कर जान दे, तू बाजी नहीं आ रहा, यानी झूठ पे झूठ बोलते चले जा रहे हैं। अब देखिए मैं आपको मिसाल के तौर पे आपको ये कहना चाहता हूँ, बताने लगा हूँ कि DW को जो इंटरव्यू दिया उन्होंने, सर उसमें उन्होंने ये कहा कि आप जो एंकर हैं उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म, वज़ीर दाखिला और जनरल पर आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उन्होंने आपको मारने की प्लानिंग की, इसका सबूत है कोई खान साहब आपके पास? अच्छा अब मसला ये है इमरान खान साहब का कि इमरान खान साहब को ना आदत पड़ी हुई है मरहूम अरशद शरीफ की, आदत पड़ी हुई है इमरान अहमद खान जो इमरान रियाज खान है उनकी, कामरान खान की, इस तरह के जो है अपने पासे दे जो एंकर उंकर है ना, उनकी आदत पड़ी हुई है। इन्होंने आदत नहीं पई फ्री मीडिया की, और उतो जेड़े कर रहे हैं DW हो गया या जो क्या कहते हैं वो CNN वाले हो गए, वो तो भाइन नहीं बख्शते अपने हुक्मरानों भी। तो इमरान खान तो बेचारा किसी खेत की मूली नहीं ना, इनकी एक क्या कहते हैं अपब्रिंगिंग इस तरह की होती है कि भाइन झकना नहीं गल करने तो पहले, तो वो झकते कोई नहीं, वो सीधा सवाल कर देंगे। अच्छा अब उन्होंने कहा कि जनाब आप ये बताएं आपको सबूत है, तो इमरान खान ने कहा कि मुझे ये इसलिए मारना चाहते थे क्योंकि इन लोगों को मुझसे ख़तरा। उन्हें कहा नहीं सर बात यह है कि ये मतलब शर्लक होम्स वाली को तुसी मंतक पेश कर रहे हो, खुद दसो ना सी ना गल कि आपको आखिर ख़तरा क्या किवें इन्होंने तुहाडे खिलाफ प्लान किया। तो फिर वो कहते हैं कि यार असल बात यह है, इमरान खान कहता है कि जो लोगों का काम करने का तरीक़ेकार ही है, उनका पैटर्न ही है,
تو لہٰذا مینوں پتہ ہے کہ ایسے طرح یہ حملے کر دینے اور یہ سارا پلان کرتے ہیں. یار یہ بات کرتے ہوئے 1 منٹ کے لیے نہیں عمران خان کو خیال آیا کہ میں وزیر اعظم بن گیا پھر نہیں بنا گا, چلو بن جاؤں گا, کوئی میرا داد ابا چل جائے گا, دوبارہ لگ جائے گا. پاکستان جیسے ملک میں سر کچھ بھی ہو جاتا ہے تو لگ جائے گا. یار نہ بھی لگے, پاکستان نے تو رہنا ہے نا. یہ اس ملک کی سیکیورٹی کتنی اہم چیز ہے, اس نے تو برقرار رہنا نا. اور یہ سارے کا سارا معاملہ کون ڈیل کرتا ہے؟ آئی ایس آئی ڈیل کرتی ہے. تو آپ اس کی کریڈیبلٹی کو باقاعدہ طور پر داغدار نہیں کر رہے, تسی سامنے کھلار کے مطلب مسلسل تیر کمان دے نال جڑا نا نشانے لائی جا رہے ہو. کو خدا کا خوف کرے خان صاحب. بر او بھائی نو خیال نہیں آیا, لیکن اینکر جڑی سی نا وہ مطمئن نہیں ہو رہے. انہوں نے کہا نہیں پائن ایسا نہیں ہوئے گا. آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر فرض کرتے ہیں, انہوں نے کہا کہ آپ کو پتہ تھا اس بات کا کہ جناب آپ کے خلاف یہ پلان کر رہے ہیں, اور جس طرح آپ کہتے ہیں جنونی اور حملہ جو عمران خان ہے نا مسلسل کہی جا رہا ہے کہ یہ مذہبی جنونیت کا نام لیں گے, جس طرح سلمان تسخیر کو مار دیا گیا تھا. حالانکہ بائی دا وے جس لیے سلمان تسخیر قتل ہوا تھا تو عمران خان پرلے پاسے سی, ٹھیک ہے, یعنی یہ قاتلوں کے ساتھ تھا, یہ سلمان تسخیر کے قتل کی مذمت کرنے والوں میں شامل نہیں تھے. بٹ اینی وے اب وہ اس کا سہارا لینے, وہ کہتے ہیں جس طرح سلمان تسخیر کو قتل کیا تھا. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب جو ہے نا وہ اس بات کو دہراتے چلے جائیں بے شک, لیکن اینکر کا سوال یہ تھا کہ آپ یہ بتائیں کہ اگر آپ کو پتہ تھا کہ یہ آپ کے ساتھ ہی کرنے جا رہے ہیں تو پھر آپ اپنے چاہنے والوں کی زندگیاں خطرے میں کیوں ڈال رہے ہیں؟ بس تینوں جو پتہ لگ گیا کہ تینوں انہوں نے مارنا ہے تو اے جڑی تو گلاں دسنا پیا اس تو بعد انج ہونا ہے تے تیرے نال بندے ہون گے تو تو بھائی گھر بہ لوگاں دی زندگیاں دے خطرے چ نہ پا, اپنی بھی زندگی بچائیں اور لوگوں کی زندگیاں بھی بچائیں. دیکھیں نا وہاں پر موزم نام کا ایک بندہ شہید ہو گیا, وہ 3 بچے. یار وہ منظر میں نے بھولدا ہی نہیں خدا دی قسم. وہ جس طرح منڈا اتنے ڈگیا ہے اور وہ 3 بچے جی میں پیو نو اٹھانے کی کوشش کر رہے, پتہ نہیں مجھے تو نیند نہیں آئی وہ منظر دیکھ کے. ابھی میں بات کرتے ہوئے میرے آنکھوں کے آگے وہ منظر آ گیا. برداشت کرنا بڑا اوکھا حضور اس معاملے کو. پتہ نہیں کس طرح وہ عمران خان رات نو ستا ہے یا باقی لوگ جنہوں نے یہ جس نے بھی یہ پلان کیا اور رات نو کیویں ستے ہون گے, میری سمجھ سے باہر ہے. تو وہ میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جناب یہ اس نے یہ پوچھا کہ بھئی تو گھر بیٹھ پھر تو بڑی چاہنے والی زندگی کیوں خطرے ہی پانا ہے. تو آگے سے کہتے ہیں عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جناب میں تو خطرے جو ہیں ان سے آگاہ ہوں اور میں تو ریلیوں کا ریکارڈ بنا رہا ہوں. ان 10 بندہ ایتھے کی کرے, وہ پائنا اپنے ریکارڈ بنان ٹرے نے. یعنی ان کا خیال یہ ہے کہ وہ گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اپنا جڑا نا نام بنا لیں گے کہ میں اینی ریلیاں کرتی ہیں 6 مہینے. یار کو خدا کا خوف کرو یار, لوگوں کی زندگی کا سوال ہے. اگر آپ واقعی آپ کو پتہ ہے کہ یہ ہو رہا ہے جو آپ کلیم کر رہے ہیں تو پھر نہیں کرنا چاہیے تھا نا. لیکن خان صاحب باز نہیں آتے. میں آپ سے عرض کروں کہ انہوں نے پھر کہا کہ خان صاحب آپ ثبوت ہے تو پائن سیدھی طرح دے دیو. انہوں نے کہا جناب میرے کو واقعاتی شہادتیں ہیں نے اور میں دوں گا. اتنے اینکر نے کہا مطلب ہے کہ تیرے کچھ نہیں گا, کسی ویلے بھی تو جھوٹا ثابت ہو سکنا ہے. ایویں مطلب پھر اینکر نو میرا خیال سمجھ آ گئی, انہوں نے کہا اپنا بھی ٹائم ضائع کر رہا ہے, ساڈا بھی ٹائم ضائع کر رہا ہے. تو انٹرویو پھر اس کے بعد تقریباً ختم ہو گیا. مگر میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب جو ہے نا یقین کیجئے کہ ان کے پاس کوئی لاجک نہیں ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ میں نے کہہ دیا شہباز شریف چور ہے, زرداری کرپٹ ہے, نواز شریف کرپٹ ہے, اس لیے وہ کرپٹ ہے, گل ختم. کسی ثبوت دی لوڑ کوئی نہیں. مثال کے طور پر کہتے ہیں 1100 ارب روپے کے انہوں نے معاف کروا لیے نئے قانون کے ذریعے جو انہوں نے نیب کو اپنا مطلب کی کہتے ہیں کٹ ٹو سائز کیا ہے. 1100 ارب روپے کے کیس انہوں نے ختم کرا لیے. بندہ پوچھے کہ نئے قانون کے ذریعے ابھی تک کسی بھی بڑے سیاسی رہنما کا ایک بھی کیس ختم نہیں ہوا حضور, ایک بھی. پوچھیں ان سے, کوئی صحافی یہ سوال کرے کہ حضور پلیز بتائیں کیا مریم کا کیس اس قانون کے تحت ختم ہوا ہے یا پرانے کے تحت ہوا ہے؟ احسن اقبال کا کیس جو ہے اس قانون کے تحت ہوا ہے یا پرانے قانون کے تحت ہوا ہے؟ پوچھو تو صحیح. زرداری صاحب کا کیس ختم ہوا ہے تو اس قانون کے تحت ہوئے یا پرانے کے تحت ہوئے ہیں؟ وہ خدا دا واسطہ یار خان صاحب, مطلب جھوٹ بولن دی اخیر کیتی کھلوتا پائی تے انہوں روکن ٹکن والا کوئی بھی نہیں. اور جن کے اوپر وہ تڑا تڑ سینہ ٹھوک کے الزام لا رہے ہیں نا, یعنی یہ جو آئی ایس آئی, یہ جو ظاہر ہے میجر جنرل فیصل نصیر صاحب میری تو زندگی کبھی کو نہ ملاقات ہے نہ میں ان کو جانتا ہوں اور نہ ہی میں نے کوئی رابطہ کرتا ہے جو کوئی. لیکن میں کہنا یہ چاہتا ہوں
ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਗੁੱਸਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਬੜਾ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਕੋ ਮਨ ਲੱਗਦਾ ਕੋਈ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿਆ ਕਹਤੇ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਸੱਤੂ ਹੀ ਪੀ ਲੈ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜੀ। ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੀ ਵਾਰੀ ਕੋਈ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਦਾ ਕੋਈ ਮਾੜਾ ਆਦਮੀ ਗੱਲ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਤੇ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਭਾਵੇਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿੰਟਾਂ ਸਕਿੰਟਾਂ ਦੇ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਫੋਨ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ पता नहीं की हो जाता सी। बहरहाल सर वो अपना बच्चा मेरा ख्याल लाडला है, शायद इसलिए कुछ नहीं हो रहा। उनकी मर्ज़ी है जी, वो करे ना करे, लेकिन मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि इमरान खान की सियासत को ख़त्म करने के लिए या उनकी सियासत पर जी रोक लग जाएगी या 10 दिन और फिर बस वो जी मैं गल की सिर्फ इसलिए किते ने बात कर रहा हूँ क्योंकि ये अगले 10 रोज़ के अंदर अंदर जो है ना वो नए आर्मी चीफ का नोटिफिकेशन होने जा रहा है सर, ठीक है। यानी मेरी इतलात के मुताबिक 18 से 21 नवंबर के दरमियान नवा आर्मी चीफ जो है वो आ जाएगा। बाजवा साहब के अलविदाई दौरे शुरू हो चुके हैं। जो लोग बाजवा साहब को दोबारा देखना चाह रहे थे अपना यानी आर्मी चीफ के अहदे पर मुसलसल तैनात देखना चाह रहे थे, और ये अनीक नाजी साहब के मुताबिक वो उनके जो बड़े करीबी को अजीज़ हैं वो इमरान नवाज शरीफ के कोल जाके बैठे हैं सर कि भाई मेहरबानी करो, उधरों हो गया इनकार। और अब जो है वो जो क्या कहते हैं बाजवा साहब उन्होंने अलविदाई दौरे शुरू कर दिए हैं, और ये दौरों का मतलब ये है कि पायन हुण नवा आर्मी चीफ आएगा, और नया आर्मी चीफ जो है वो आने का उस बंदे के आने का इम्कान बहुत ज़्यादा है जिस बंदे ने पायन इमरान खान दी ना घर दियाँ चोरियाँ फड़ियाँ सन, ठीक है। उनकी मौजूदा बीवी के साबिक़ खामद, उनकी मौजूदा बीवी के साबिक़ खामद में से जो बच्चे हैं सर उनकी मौजूदा बीवी की एक सहेली फ़रग होगी, उनके जितनी रिश्वत की पैसे की लेन देन, हीरे की गुठियाँ ते हीरे वाले हार, वो सारे मामला जड़े ना जिस भाई ने फड़े सन ना उनका इम्कान है कि वो आ सकते हैं। अच्छा, अब अगर वो आ गए, फ़र्ज़ करें जिसका बहुत ज़्यादा इम्कान ज़ाहिर हो रहा है, मैं एक्चुअली इसलिए मैं खुल के बात नहीं कर रहा क्योंकि भाई फैसला करना शहबाज शरीफ ने, शहबाज शरीफ साहब ना नवाज शरीफ की घूरी के फैसला बदल लैणगे, तो मैनू यकीन कोई नहीं कि मियाँ साहब जिहड़े ने वड्डे मियाँ साहब जिहड़े ने वो की कहंदे ने अपना मुहम्मद बिन सलमान का किते प्रैशर ही ना लै जाण, ठीक है। तो अगर वो प्रैशर लै गए तो फिर तो वड्डे चोई साहब की सत्ते खैर है ना, फिर तो वड्डे चोई साहब चुभते रहेंगे। तो मैं एक्चुअली इसलिए थोड़ा सा एहतियात से बात कर रहा हूँ क्योंकि ये एक ऐसी ओहदे की तैनाती की बात हो रही है जो पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है। उस अदारे की पाकिस्तान के मुस्तहकम रखने के लिए उसका मुस्तहकम होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सर। ये बात जितने भी मुहब्बे वतन पाकिस्तानी हैं ना वो इस बात को अच्छी तरह से समझते हैं। इसीलिए आपने देखा होगा कि जो भी मेन स्ट्रीम पार्टीज़ हैं, मियाँ नवाज शरीफ हुए, पीपल्स पार्टी हुई, ANP वाले हुए, उन्होंने कभी अदारे के ख़िलाफ़ बात नहीं की। हाँ, वो मतलब है कि शख्सियात के ख़िलाफ़ बातें ज़रूर करते हैं जो आइन के ख़िलाफ़ जाते हैं, वो करनी भी चाहिए। मतलब जनरल प्रेम शरद के ख़िलाफ़ बोलना चाहिए, बिल्कुल ठोक के जाके बोलना चाहिए। इसी तरह जनरल ज़िया ने सत्यानाश किया पाकिस्तान की, जड़ा जबा गया भाई, उसके ख़िलाफ़ बोलना चाहिए, खुल के बोलना चाहिए जो आइन की खिलाफ वर्जी करे। लेकिन जड़ा को आइन की हदूद च रह के ज़िंदगी को धीमे सुरों के तहत गुजार रहे हैं तो बिल्कुल ठीक है, बड़े अच्छे तरीके से गुजारनी चाहिए। तो मैं एक्चुअली कहना ये चाहता हूँ कि उस अदारे का के सरबराह का फैसला होना है, इसलिए मैं अपने पास से नाम नहीं दे सकता। नाम उन्होंने देना ज़रूर जो ज़ाहिर है कि शहबाज शरीफ साहब हैं, सैन तो चल रहे, मेरे तो नहीं चल रहे, लेकिन मुझे अंदाज़ा है कुछ वाइब्स ऐसी हैं, कुछ मुझे इस बात के जो है ना शवाहिद इस तरह के मिल रहे हैं कि वही भाई साहब जो हैं वो मतलब मुर्शद जड़े ने वो आर्मी चीफ बन जाएंगे। तो सर वो अगर वो बन गए तो टाइट है फिश पाइन, काम ख़त्म। इमरान खान साहब जड़े ने वो बस पे बस ज़्यादा बात नहीं, चीफ साहब वाला सीन हो जाएगा बिल्कुल। और अगर फ़र्ज़ करते 1% ही सही फ़र्ज़ करते हैं कि अगर वो नहीं बनते और वड्डे चोई साहब ये बैठे रहते हैं, ठीक है, और वो भी चलते हैं तो भाइन काम फिर भी इधर ख़त्म ही है। ये अगर वो आ गए तो 10 दिन में ख़त्म है, अगले 10 दिन मुक जानी कहानी। और अगर वो ना आए तो यही अगर फ़र्ज़ करे रहे तो फिर को 20 दिन मुक जाएगी, लेकिन कहानी भाइन दी ख़त्म है की जाऊँ। अब इनका सर्वाइवल जो है ना वो मुझे काफ़ी मुश्किल दिखाई दे रहा है। मेरे सच्ची बात है आपसे अर्ज़ करूँ कि शेख रशीद साहब जैसे लोग जो है ना वो सिर्फ इसलिए अब तक इमरान खान की पख मार रहे हैं कि उधरों भाइन बिल्कुल कोई उन्होंने घा नहीं पै रहा। पेंशन भी जब्त हो गई भाइन की,
نوا کنٹریکٹ بھی نہیں رینیو ہو رہا, ٹھیک ہے, وہ ادھر بالکل انہوں نے بوا بند کیتا ہے. اسی لیے شیخ رشید اس طرح کے بیانات دیتے ہیں کہ اتنے پائن لندن میں استخارہ ہو رہا ہے کہ نیا آرمی چیف کون آئے گا, تو تینوں لاہور دا چلا نظر نہیں آ رہا. ایتھے جڑی وہ بشرا بی بی بیٹھ کے چلا کٹ رہی ہے, 2 زمان پارک کے اندر 2 وجوہات کی بنا پہ بتانے والے بتاتے ہیں. ایک یہ کہ قاسم اور سلمان آ گئے ہیں, دونوں بیٹے, پیو نے دل چی محبت ہی نہ جا گئے, پیو کے دل ہر اولاد ہے, وہ کہنا ابا یہ کڈ بچوں یہ تو کی رکھی ایٹم, ٹھیک ہے, اور وہ کڈ کے باہر مار دے. عمران خان کا کی پتہ لگتا ہے پائے کسی لے متھے دیکھا رہ لے, لہٰذا ایک اس کام کا چلا کٹ دی بھی, دوسرا اس کام کا چلا کٹ دی بھئی کہ لگیاں نے موجہ ہون لائی رکھی سونے, مطلب عمران خان کے ساتھ رہ کے موجے لگی ہیں نا دیاں. تو لوگ تو یہ بھی باتیں کہہ رہے تھے شیخ رشید صاحب ادھر نو دھیان مار لو لاہور والے پاسے, تو یہ لندن دھیان ماری ہے, تو بڑی دور دی نگاہ پائی ہے. میں کہنا ایکچولی یہ چاہتا ہوں کہ عمران خان جو ہے نا سر, اب ان کی کہانی ختم ہے. شیخ رشید ہوں یا پرویز لائی ہوں, ان سب کو اس بات کا علم ہے, یہ سارے بڑے سیانے لوگ ہیں, بیوقوف نہیں ہیں, لیکن ان کو کچھ کی تو ڈیوٹیز ابھی نئی لگی نہیں ہیں. ان کو یہی کہا گیا کہ ٹل ہز لاسٹ بریتھ آپ نے ساتھ رہنا ہے. میں پولیٹیکل بریتھ کی بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے, تو وہ ساتھ رہیں گے. اور جو کچھ ہے ان کے لیے دروازہ بند کر دیا گیا, بس ختم, تیری لوڑ کوئی نہیں, جیسے شیخ رشید ہو گئے. تو یہ معاملہ ہے, اس لیے ان کے بیانات پہ اتنا غور نہ کریں, اور بس عمران خان جو ہے نا وہ ہوں اپنی سیاست کے دن گنے بیٹھ کے. میں کم از کم ایسے ہی سمجھ رہا ہوں, آپ پتہ نہیں کیسے سمجھ رہے ہیں, جیسا بھی سمجھ رہے ہیں لکھیے گا ضرور, مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. فی الوقت اتنا ہی, ملتے ہیں اگلے ولاگ.